बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बात करते हैं इस वीडियो में जी एफबीआर के हवाले से। बहुत ही अहम अपडेट है। ये अपडेट जो है कि जी एफबीआर ने जो नॉन फाइलर हैं उनके गिर्द जो घेरा तंग करने के लिए कमर कस ली है, वो क्या नए इक़दामात हुए हैं इसको जो है बताने से पहले थोड़ा सा अगर इसके कॉन्टेक्स्ट में बात की जाए, यानी इसकी बैकग्राउंड में बात की जाए, तो एफबीआर जो है, जैसा कि आप जानते हैं कि जब से ये 2024 का बजट आया है उसमें कुछ चीज़ें डाली गई हैं और उसके बाद बहुत एक्टिव हो गया है एफबीआर, क्योंकि इस हुकूमत ने सारा निज़ाम जो है वो लोगों से जैसे तैसे भी जमा पूंजी और टैक्स जमा करके इकट्ठा करके ही चलाना है, क्योंकि बाहर से तो इसके ऊपर जो है वो कोई एतमाद करने को तैयार नहीं है। तो इस हवाले से ये नए नए इक़दामात कर रहे हैं और आए दिन कोई नई चीज़ जो है वो इसमें डाल देते हैं, कोई नया रूल्स ले आते हैं, कोई नया टैक्स लगा देते हैं, कोई नई कटौतियाँ शुरू कर देते हैं, कोई नए चार्जेस जो हैं वो लगाना शुरू कर देते हैं। तो इस हवाले से आपको इस चैनल के ऊपर जो भी नई अपडेट होती है उसके बारे में मैं वीडियोस जो हैं वो डालता रहता हूं। आप इसको सब्सक्राइब भी कर लिया करें और नोटिफिकेशन भी ऑन कर लिया करें। कोई भी नई अपडेट होती है वो फ़ौरन आपके पास पहुंच जाती है, क्योंकि अब बहुत सारे लोग जो हैं वो फिर बाद में रब्ता करते हैं कि जी ये क्या हो गया, तो फिर उनको बताना पड़ता है कि ये तो आज से कई दिन पहले का हो चुका हुआ है। कुछ लोगों के साथ ऐसा हो रहा भी है, यानी सिम्स भी बंद हुई हैं, जो उनके अकाउंट हैं वो भी ब्लॉक हो गए हैं, कोई एयरपोर्ट के ऊपर भी उनको मसाइल का सामना करना पड़ा है। तो इस हवाले से जो है ये अपडेट से अब टाइम ये आ गया है कि अब हर किसी को इसके साथ जो है अवेयरनेस, यानी इससे बाखबर रहना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं रहेंगे तो फिर आपको किसी एक नई जो है वो क्या कहते हैं परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अब एफबीआर का जो सिस्टम, अब एक लोगों में देखें जी ये कंसेप्ट पाया जाता था कि जी हम जो है फाइलर हो जाएंगे, अब एनटीएन जारी करवा देंगे, एफबीआर के साथ रजिस्ट्रेशन करा लेंगे और अपनी फ़ाइल रिटर्न एक दफ़ा कर देंगे तो हम फंस जाएंगे, हमें टैक्स भी देना पड़ेगा और हम उनके रडार के ऊपर भी आ जाएंगे। ये कुछ लोगों ने जो है, कुछ यूट्यूबर्स ने और कुछ जो नॉन प्रोफेशनल लोग हैं उन्होंने ये रूमर्स भी चलाई हैं, ऐसी वीडियोस भी दी हैं, बनाई हैं इसके ऊपर, यानी लोगों को जो है वो इस तरह का से आप ये कर रहे हैं कि खौफजदा किया, डराया है। लेकिन अब देखें ना, जो भी आपका शनाख्ती कार्ड है, अब सारे महकमे तकरीबन जो भी है वो एफबीआर के साथ रजिस्टर्ड है, हो चुका है, लिंक हो चुका है। और जो भी आप ट्रांजैक्शन करते हैं, बैंक के साथ ट्रांजैक्शन करते हैं, कोई गाड़ी लेते हैं एक्साइज एंड टैक्सेशन के साथ कोई पेमेंट और ट्रांजैक्शन करते हैं, कोई आप प्रॉपर्टी लेते हैं वहाँ पर अपनी कोई ट्रांजैक्शन करते हैं या दीगर, तो ये सारी इंफॉर्मेशंस एफबीआर के पास, हुकूमत के पास जा रही होती हैं। मुख्तलिफ इदारे जो हैं वो आपस में इंटरलिंक हो चुके हुए हैं। तो इस तरह से अब ये कहना कि जी मैं जो है वो उससे बच जाऊंगा, ये मुश्किल है। अब जो असल मामला था, आप कहेंगे जी हमें इससे पहले तो कभी नोटिस नहीं आया था, अभी जब आपने रिटर्न भेजी है तो हमें नोटिस आने शुरू हो गए हैं या हमारे साथ मसाइल हो गए हैं। हमें पहले तो क्योंकि वो तो पता ही नहीं था उनको, हुकूमत को या एफबीआर को, कि हम क्या कर रहे हैं। भाई ऐसी बात नहीं है। असल जो इस वीडियो में मैं आपको इस नई अपडेट के बारे में बताने जा रहा हूँ वो ये है कि एफबीआर के पास अमला नहीं था, उनके पास स्टाफ कम होता है जिस तरह सारे इदारों के अंदर होता है, तो उनको कई चीज़ों में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। मुश्किलात कैसी कि उनका स्टाफ रूटीन का काम तो चला रहा होता है, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ऑडिट और नई चीज़ें हैं उनको इम्प्लीमेंटेशन करना ये उनके लिए मुश्किल हो रहा था। अभी सबसे अहम तरीन अपडेट ये है कि उन्होंने नए लोग भर्ती करना शुरू कर दिए, एक्सपर्ट प्रोफेशनल्स, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट हों, जो हैं वो अकाउंटेंट को जानते हों और जो कंप्यूटर एक्सपर्ट हों, जो टेक्नोलॉजी के एक्सपर्ट हों, उनको उन्होंने हायर करने का जो है वो नोटिफिकेशन और इश्तिहार दे दिया हुआ है।
اب وہ ایکسپرٹس بھرتی کریں گے، ان ایکسپرٹس سے وہ آڈٹ کرائیں گے، اور پھر جو نئی چیزیں ہیں، جو لنک ہوئی چیزیں ہیں، جو نئی چیزیں ڈال کے جو تمام محکموں کو انہوں نے ایف بی آر کے ساتھ لنک کیا ہے، وہاں سے وہ انفارمیشن کلیکٹ کر کے، اور جو نان فائلر ہیں ان کو وہ نوٹسز اور ان کے گرد گھیرا تنگ کرنے کی مدد حاصل کریں گے۔ یعنی اب وہ چیزیں جو نان فائلر اپنے آپ کو چھپا رہے ہوتے تھے، سمجھ رہے ہوتے تھے کہ جی میری انفارمیشن جب جو ٹرانزیکشنز میں کرتا آ رہا ہوں یہ چھپی ہوئی ہیں، اور جی میں اب ایف بی آر کے ساتھ رجسٹرڈ ہو کر اور اپنی ریٹرن بھیج کر این ٹی این بنوا کر میں ان کے رڈار کے اوپر نہیں آنا چاہتا، یا بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو ان کی انفارمیشنز ہی نہیں ہیں، وہ ٹیکنالوجی کا یوز نہیں کرتے، نیوز نہیں سنتے، اخباریں نہیں پڑھتے، تو ان کو ویسے ہی اس کا علم نہیں ہے کہ جی کیا ہو رہا ہے، وہ اپنی اسی پہلے پرانے طریقے کے اوپر اپنی ٹرانزیکشنز اور اپنے معاملات چلا رہے ہوتے ہیں، تو ان سب کے گرد گھیرا تنگ ہو جائے گا، ان سب کی پکڑ دھکڑ اور ان کو نوٹسز شروع ہو جائیں گے۔ اور نوٹسز کا یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ کسی شخص کو ایک نوٹس وہ بھیجتے ہیں ملتا نہیں ہے، دوسرا بھیجتے ہیں نہیں ملتا، تو پھر وہ اس کے اوپر جرمانے عائد کرنے شروع کر دیتے ہیں، اور بھاری قسم کے جرمانے، یعنی 10,000 سے لے کر لاکھوں کی تعداد میں کی رقوم میں آپ کو وہ جرمانے کے نوٹس آ جائیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ نہیں جاتے تو آپ کو وہ پکڑ بھی سکتے ہیں، آپ کے کئی معاملات میں آپ کے ساتھ وہ جو کرمنل پروسیڈنگ ہے وہ بھی سٹارٹ کرا سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے کسی بھی پریشانی سے بچنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ ایف بی آر کے ساتھ رجسٹریشن کروائیں، این ٹی این حاصل کریں، اپنی پراپرٹی کی جو ہے وہ ڈیٹیلز دیں، اور ریٹرن بھیجیں سالانہ، اور اس طرح سے آپ اپنے آپ کو لیگلی طور پر جو ہے وہ رجسٹر کروا کے ان پریشانیوں سے بھی بچیں، اور روزمرہ کے آپ کے جو معاملات ہیں، بینک ٹرانزیکشنز اور دیگر ان پراپرٹی خریدنا، گاڑی خریدنا وغیرہ، ان کے اوپر جو چھوٹ ہے وہ بھی حاصل کریں۔ تو اس طرح سے اس کام کے لیے آپ کو صرف مجھے چینل کے اوپر یہ چل بھی رہا ہے، میرا واٹس اپ نمبر، یوٹیوب چینل بھی ہے @law427، اس کو بھی سبسکرائب کر لیا کریں، اور واٹس اپ کرنے آپ نے ڈاکومنٹس مجھے واٹس اپ کے اوپر ہی ساری انفارمیشن دینی ہے جو پرسنلی نہیں مل سکتے، تو آپ کو ایک ہی دن میں جو ہے ہم آپ کا سارا ڈاٹا کر کے این ٹی این بنا کے، اور دوسرا رجسٹریشن کر کے، آپ کے گوشوارے بنا کے تقریباً 1 یا 2 دن میں آپ کو ہم جو ہے وہ فائلر کر دیں گے۔ تو اس طرح سے آپ نیکسٹ آنے والی مختلف قسم کی پابندیاں جو میں نے اپنے یوٹیوب چینل پر بھی ویڈیوز کی شکل میں دی ہوئی ہیں کہ کیا کیا پابندیاں لگ سکتی ہیں، مین یہ کہ ایئرپورٹ پر آپ کو مسائل آ سکتے ہیں، اور بالخصوص جو اوورسیز ہیں ان کو تو ہر کسی کو فائلر ہونا چاہیے، کیونکہ جو پریشانی اوورسیز کو آئے گی وہ میرا خیال ہے کہ جو ملک کے اندر لوگ رہ رہے ہیں ان کو اس قدر پریشانی نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو وہاں پہ رہ رہے ہیں، اپنے معاملات جو ہیں وہ وہاں پہ سالو کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر کسی اوورسیز کو بیرون ملک ہوتے ہوئے یا ٹریول کرتے ہوئے جو ہے وہ ایسا مسئلہ آ جائے تو اس کے لیے زیادہ پریشانی ہو جائے گی۔ پھر یہ ہوئے گا کہ کوئی بھی آپ کا ویزا ہے، سوائے حج اور عمرہ کو فی الحال انہوں نے اس سے نکالا ہے، باقی کوئی بھی آپ کا ویزا لگنا ہے اس میں آپ کو مشکلات آ سکیں گی، آپ کے بینک اکاؤنٹ نہیں کھل سکیں گے، آپ کو اس کے اوپر جو سم ہے، ایون کہ جو سم ہے آپ کی وہ جاری نہیں ہو سکیں گی، اور جو جاری شدہ سم ہے وہ بلاک ہونا شروع ہو جائیں گی، بینک اکاؤنٹ آلریڈی آپ کا ہے تو اس میں مسائل آ سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ بہت ہی اہم اپڈیٹ تھی کہ اب ایف بی آر نے آپ کو یعنی نان فائلرز کو ان کی ٹرانزیکشن کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے، یعنی ان کی ٹرانزیکشن جو بھی وہ کرتے ہیں ان کو ڈھونڈ نکالنے کے لیے اب نئے ایکسپرٹ بھرتی کرنے کا ارادہ کر لیا ہے اور کرنے شروع کر دیے ہیں، اور یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ نان فائلرز کو وہ ڈھونڈ کے پکڑ کے ایف بی آر کے ساتھ رجسٹریشن اور اس نیٹ ورک میں لے آئیں، ورنہ وہ آپ کے اوپر
بھاری قسم کے جرمانے عائد کرنا شروع کر دیں گے، تو اس سے پہلے آپ کو بذریعہ ویڈیوز میں اپنے چینل پر انفارم کرتا رہوں گا، اور آپ اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھیں اور اپنی ریٹرنز جو ہیں وہ آن ٹائم جمع کرائیں، تاکہ بعد میں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔